जी शुक्रिया चेयरमैन साहब. I beg leave to move that this House may discuss the rise in air pollution levels in Pakistan. Motion under Rule 2018. जी शुक्रिया चेयरमैन साहब. यहाँ दोस्तों ने बात की है और मैंने पीपल्स पार्टी के एक और सेनेटर के लिए टाइम मांगा था जिनको नहीं दिया गया टाइम. मैं फिर ये दोहराऊंगी कि एक लैंग्वेज का कंपल्सरी होना और एक लैंग्वेज का ऑप्शनल होना इससे दीन का कोई ताल्लुक नहीं है और हमारी शनाख्त है. जो लैंग्वेजेस किसी भी मुल्क में कंपल्सरी होती हैं वो मादरी ज़बान होती है हमेशा से. तो ऑन द रिकॉर्ड हम ये बात कहना चाह रहे थे, आपने मौका इस वक्त मौजू नहीं समझा. खैर, मोशन पे आते मैं एक और बात भी कहने लगी हूँ कि जो सेनेटर आयशा रज़ा फारूक ने अभी एक इंस्ट्रूमेंट मूव किया है, वो लगता है हम में से बहुत को करना पड़ेगा, बहुतों को, क्योंकि इस हाउस ने अपनी फहम में और इज्तिमाई दानिश इस्तेमाल करते हुए चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट बिल भी पास किया था, जो यहाँ से हर मरहले को पास करते हुए हुकूमत का भी हामी भराते हुए पहुंचा है नेशनल असेंबली. वहाँ कोई एक साल से गुम है चेयरमैन साहब. ऐसे बहुत सारे बिल्स हैं जिस पर हमारे सेनेटर्स ने साल हर साल काम किया है और वो हमारी मुस्तकबिल से मुंसलिक है और हमारा काम, बुनियादी काम ये होता है. तो जब लोग पूछते हैं आपने क्या किया और जब जराइम पेश आते हैं माशरे में, हाय बावेला मचता है कि इस लड़की को किडनैप कर लिया गया, वो कम उम्र थी, ये हुआ, फिर इंटरनेशनली बातें होती हैं कि पाकिस्तान में कितनी चाइल्ड मोर्टेलिटी है और कितनी चाइल्ड मैरिजेज है और कितनी हद तक होती है और कितनी ज्यादतियाँ होती हैं, लेकिन ख़वातीन के साथ ख़ास तौर पे लड़कियों के साथ कम उम्री में. तो फिर बड़ी बड़ी पेनल्टीज की बात होती है. लोग कहते हैं अच्छा हैंगिंग कर दें, इधर पब्लिक हैंगिंग कर दें, हर किस्म की पेनल्टीज की बात होती है. लेकिन जब कवानीन पास हो रहे होते हैं और एक हाउस जब इतनी जद्दोजहद करके कर रहा है, तो फिर नेशनल असेंबली को कुछ सोचना चाहिए कि अब इस सेनेट का टर्म ख़त्म हो रहा है, क्या वो यही उनकी सोच है कि हर चीज़ को एक इज्तिमाई कोल्ड स्टोरेज में डाल दें और गाली गलोच का ही एक दौर जारी रहे, क्योंकि सेनेट की कोशिश रही है कि यहाँ से एक कोई सैर हासिल काम निकले. तो अगर आप इस पर कोई, मैंने पहले भी स्पीकर साहब को भी लिख लिया था कि जी इनको पासिज कराएं. वो कह रहे थे कोविड की वजह से सेशन नहीं हो रहे थे, इस वजह से लैप्स हो गए. नहीं, वो जो पहले लैप्स हो गए हैं वो सिर्फ वापस आए हैं. 3 थे, हमने उनको ज्वाइंट सिटिंग में भिजवा दिए. बाकी नेशनल असेंबली में आज मैं फिर स्पीकर साहब से बात करूंगा. प्लीज भिजवाएं. जी थैंक यू. ये अब सब्जेक्ट पे आएंगे. अब सब्जेक्ट ये है कि, और ये भी बहुत ही अहम और संजीदा सब्जेक्ट है, लेकिन ना इसकी रिपोर्टिंग होती है ना इसका डिस्कशन होता है. हमने एक क्लाइमेट चेंज के हवाले से एक पूरा कॉकस बनाया था सेनेट का, और मैं कोविड की वजह से हमने, क्योंकि वॉलंटरी है, उसमें कोई ना टीएडीए होता है ना कुछ, लोगों को पेमेंट भी नहीं मिलता, लेकिन सारे सेनेटर्स में कहूँगी कॉकस से ज़्यादा, नंबर से ज़्यादा जुमे की दोपहर को भी आके बैठते थे और अपना टाइम देते थे. तो मैं सबके आई एम ग्रेटफुल टू ऑल द सेनेटर्स हु हैव बीन serving at this caucus and across the aisle and you have been supporting it. उसमें एक इशू हमने रेज किया था बार बार, उस पर काफ़ी काम भी हुआ था. यहाँ के इस्लामाबाद के वेस्ट वगैरह से तो हुआ है, लेकिन फ़ज़ाई आलूदगी जो ख़ास तौर में विंटर में, जाड़ों के महीनों में हमारे लिए बहुत अहम होती है, इस पर सब की, क्योंकि ये कल की आज की प्राइस राइज नहीं है, ये सेनेट इलेक्शंस के बारे में नहीं है, ये करप्शन के बारे में नहीं है, इस पर कोई तवज्जो नहीं होती. असल हमारा पाकिस्तान की बहुत बड़ी क्राइसिस इस वक्त ये चल रही है. ये एक लॉन्ग टर्म वन है, लेकिन ये जिस तरह हम ग्लेशियर्स की बात करते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता उतरते आ रहे हैं, ये भी हमारे लिए एक बहुत बड़ी क्राइसिस की डायमेंशन अस्यूम कर चुका है. मैं चाहूँगी इस पर और लोग बात करें, आगाही पहुँचाएं लोगों को, और इस पर कुछ जॉइंट एक्शन हम लें. अब जहाँ तक आलूदगी की बात है चेयरमैन साहब, इन पिछले 2 साल में पाकिस्तान 7वां सबसे वल्नरेबल, सबसे अफेक्टेड मुल्क था पूरी दुनिया में क्लाइमेट चेंज के हवाले से. इसमें गर्मी सर्दी की बात है. रुखसाना मुशाहिद सेनेटर्स, आई वुड लाइक यू टू पे अटेंशन, बिकॉज ये आप लोग इन चीज़ों पर काम भी करते रहें. इसमें पिछले 2 साल चेयरमैन साहब पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग की बात हो रही है, कार्बन फुटप्रिंट को रिड्यूस करने की बात होती है, ये सब जुड़े हुए हैं, ये सारे मसले जुड़े हुए हैं. और ग्लोबल वार्मिंग में
پچھلے 2 سال سے پاکستان کے 2 شہر تھے جو سب سے گرم جگہیں, سب hottest cities in the world. One was Jacobabad, the other was in near Quetta. تو آپ مجھے بتائیں پچھلے 2 سال یہ ہوتا رہا ہے, تو بلوچستان اور سندھ کے شہر تو اس کی زد میں آ چکے ہیں. اب ڈراؤٹس اب دیکھتے ہیں, سب کچھ دیکھ رہے ہیں, فلڈنگ ڈراؤٹ, یہ سب اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. اور ہم نے جو پالیسیز بنائی ہیں, جو کام کیے ہیں, وہ صرف انٹرنیشنلی سنانے کے لیے ایک پیپر پڑھ دیا جاتا ہے تاکہ پاکستان دوسرے ممالک کے لیے اپنی کاربن مینجمنٹ کرے, اپنی کاربن فٹ پرنٹ کی بات کرے. تو ہر چیز صرف باہر کے لیے نہیں ہوتی. جیسے ہیومن رائٹس کے حوالے سے یہاں بلز نہیں پاس ہو رہے ہیں, لیکن باہر بڑی باتیں کی جاتی ہیں کانفرنسز پہ کہ ہم یہ کریں. تو یہ باتیں اپنے ملک میں یقینی بنانے کی ہیں, اپنے عوام کے لیے. اور ہوائی اس وقت ماحول میں جو آلودگی ہے, آپ دیکھ لیں اب جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہوتا ہے, ایئر کوالٹی انڈیکس اب سارے شہروں کا میجر ہوتا ہے انٹرنیشنلی. اس میں اب لاہور پہلے نمبر 3 ہوتا تھا, اس سال نمبر 1 ہے. نمبر 1 کنسسٹنٹلی چل رہا ہے. دلی سے بھی, دلی کو پیچھے چھوڑ چکا ہے جو نمبر 2 یا 3 پہ ہوتا تھا. پیچھے کراچی بھی آتا جا رہا ہے, کیونکہ یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں. اگر دلی میں پولوشن ہوگا تو لاہور میں ہوگا, لاہور میں ہوگا تو پھر گجرانوالہ میں ہوگا, گجرانوالہ میں ہوتے ہوتے نیچے بھی. اب یہ کراچی اس لیے بچا ہوا ہے کیونکہ سمندری وہاں ہوا آتی ہے, کوسٹل آتی ہے. لیکن ایک اور مسئلہ ہے, وہاں برک کلنز جو ہیں پنجاب میں زیادہ فوکسڈ ہیں. آپ اس دن بھی بات ہوئی تھی, بڑی عجیب و غریب باتیں ہوئی کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا. جی برک کلنز جو ہیں ابھی بھی چل رہی ہیں. آپ یہاں سے ایئرپورٹ چلے جائیں, شام کو اسلام آباد ایئرپورٹ چلے جائیں, یا آپ یہاں سے نوشہرہ یا چلے جائیں, پشاور چلے جائیں, آپ کو رستے میں بڑی بڑی نظر آئیں گی چمنیز, کالا دھواں نکلتے. ایک تو یہ نہیں ملیں گی آپ کو, پھر بڑی بڑی سیمنٹ اور سٹیل فیکٹریز ملیں گی جو پھر جاتی ہیں اندرون کی طرف چلی جاتی ہیں. اور وہ کیونکہ پچھلی حکومت میں ہم نے ایک دفعہ سینٹ میں یہ بات ہوئی, پولیس گئی تھی انوائرمنٹ پروٹیکشن ایکٹ, رات کو انہوں نے ریڈ کیا, پتہ چلا وہ رات کو اپنا کالا دھواں ماحول میں اور لوگوں کے پھیپڑوں میں لا رہے تھے. اب اس مسئلے کو ہم منیمائز نہ کریں. ہم نے کام کیا کوکس میں, کلائمیٹ چینج میں, اور منسٹر آئیں, انہوں نے کہا کہ بھائی ہم ریڈیوس کر رہے ہیں, ہم زگ زیگ ٹیکنالوجی لا رہے ہیں, اس کے لیے بس صرف 20 ملین کی ضرورت ہے. وہ آج تک ہم نے نہیں دیکھے. بہت سی کلنز, اس میں کوئی 20 یا 23 کلنز ہو گئی, اب ان میں سے سفید دھواں نکلتا ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے. یہ اس کو ہم نے آن سکیل کرنا تھا, لیکن وہ ٹارگٹ کسی کی نظر میں ہی نہیں ہے, وہ کسی کی ڈسکشن میں ہی نہیں ہے. اور سب سے اہم بات چیئرمین صاحب, یہ کہنا کافی نہیں کہ دلی میں وہ کراپس برن کر رہے ہیں, جلا رہے ہیں کراپس فارمرز, اور اس کی اسموک ہمیں آلودہ کری. نو, دیٹ از ناٹ دا اونلی ریزن, دیٹ از انڈیڈ اے ریزن. کیونکہ پنجاب میں یہ ہو رہا ہے, پورے پنجاب میں, اور پنجاب آدھا وہاں ہے, اور ہندوستان کا پنجاب میں جب یہ اس طرح کراپس جلائے جاتے ہیں تو پاکستان میں اس کا اثر ہوتا ہے. اب دیکھیے چیئرمین صاحب, ہوا کی آلودگی ہر چیز کو افیکٹ کرتی ہے. آپ کے پچھلے دن آپ کے موٹر ویز بلاک تھے, وہ فاگ کی وجہ سے نہیں تھا. فاگ بالکل الگ چیز ہوتی ہے اور اسموگ بالکل الگ چیز ہوتی ہے, اور ہمیں ہمارے ایوانوں کو یہ اویئرنیس پھیلانی چاہیے. ایک چیز ہوتی ہے آپ کے پورے ماحول میں, اٹس کالڈ ڈسٹ. ڈسٹ ہم سب جانتے ہیں اڑتی ہے, پشاور سے لے کے کراچی تک اڑتی ہے. اس میں جب آپ کا جو ان فیکٹریز سے نکلتا ہے اور جو آپ کی گاڑیوں سے فیول ایمٹ ہوتا ہے, یہ 2 چیزیں. اس سے ایک چیز ہوتی ہے, اس کا نام ہے کوئی پرٹیکولیٹ میٹر, اٹس کالڈ پرٹیکولیٹ میٹر. اور جب ڈرٹ اور فاگ, جب نارمل ونٹر فاگ آتا ہے جو سارے ممالک میں آتا ہے, بہت سے ممالک میں, جب یہ کمبائن ہوتے ہیں تو اسموگ ہوتا ہے. اسموگ اور فاگ میں یہ فرق ہے, فاگ آپ کے پھیپڑوں میں نہیں آتا, فاگ آپ کو ہسپتال تک نہیں پہنچاتا, فاگ آپ کو 1,35,000 اموات نہیں کاز کرتا, یہ اسموگ سے ہوتا ہے. یہ ہمارے پاکستان کے بہت ہی کم اور غلط اور کنزرویٹو اعداد و شمار ہیں, اینڈ دیٹ از 1,35,000 deaths, 1,35,000 deaths every year from just this toxic air.
Now we have to think about it. اب اس کوکس میں ایک اور کام ہوا, اس میں جنیجو صاحب ہیں, اس وقت ہیں نہیں یہاں, سینیٹر جنیجو, انہوں نے بڑا اچھا کام کیا. انہوں نے کہا کہ دیکھیے میں بل لانا چاہتا ہوں, کوئی 6 مہینے اس پہ ڈسکشن چلا, جو گاڑیوں میں سے نکلتا ہے ایمیشن, اسے کہتے ہیں وہیکولر ایمیشن. تو اس کے لیے اگر ہم ریگولیشن لے آئیں, اسلام آباد سے شروع کریں, صوبے ہمارے پک اپ کریں گے. اور اچھی بات یہ ہے کہ